अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। वफाकी हुकूमत के रमज़ान पैकेज 2026 के हवाले से एक अहम और बराह रास्त अवामी मफाद की अपडेट इस वक्त सामने आ चुकी है। इस वीडियो को आखिर तक देखना इसलिए ज़रूरी है कि आखिरी हिस्से में अहलियत, रजिस्ट्रेशन और अमली रहनुमाई को बिल्कुल वाज़े अंदाज में बयान किया जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इस नौइयत की मुस्तनद और बर वक्त मालूमात आप तक वक्त पर पहुंचती रहें तो चैनल को सब्सक्राइब रखना महज इसी मकसद के लिए जरूरी है कि कोई भी सरकारी अपडेट आपसे रह ना जाए। ये एक मालूमाती गुजारिश है, ना कि कोई तशहीरी पैगाम, जबकि दुरुस्त मालूमात इस वक्त सबसे ज्यादा अहम है। अब हम बराह रास्त असल मामले की तरफ आते हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से रमजान पैकेज 2026 के तहत इस साल अमदादी रकम में नुमाया इजाफा किया जा रहा है। वो खानदान जिन्हें गुज़श्ता साल 5,000 रुपए दिए गए थे, इस बार इन्हें 10,000 रुपए तक मिलने की इतलात है। ये फैसला इस वक्त अहम है क्योंकि महंगाई और रोजमर्रा अखराजात ने गरीब और मुतवसत तबके पर दबाव बढ़ा दिया है। इस पैकेज से बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के मुस्तकिल मुफीद होने वाले अफराद भी फायदा उठाएंगे। इसके साथ साथ वो खानदान जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से रकम नहीं लेते, इन्हें भी इसमें शामिल किए जाने की गुंजाइश रखी गई है। अगर अवाम इस अमल से लाइल्म रहे तो बहुत से अहल खानदान रजिस्ट्रेशन से महरूम रह सकते हैं। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि ये रमजान पैकेज किस पसे मंजर में लाया जा रहा है। वजीर आजम पाकिस्तान शहबाज शरीफ की जानब से वाज़ेह किया गया है कि इस साल अमदाद का निज़ाम पहले से ज्यादा शफाफ और आसान बनाया जा रहा है। माजी में आटे और राशन की तकसीम के दौरान लंबी कतारें और शिकायत सामने आती रहीं। इसी तजर्बे की बुनियाद पर हुकूमत ने बराह रास्त नकद इमदाद का रास्ता इख्तियार किया है। इस फैसले का मकसद ये है कि आवाम को घर बैठे मदद मिले। इसमें किसी कटौती या गैर जरूरी ताखीर का इम्कान कम से कम रखा गया है। यही वजह है कि डिजिटल अदायगी को मरकजी हैसियत दी जा रही है। अब बात करते हैं इस रकम की जो इस साल दिए जाने का इम्कान है। मुख्तलिफ बाखबर जराए के मुताबिक गुज़श्ता साल के मुकाबले में रकम दोगुनी की जा सकती है, यानी 5,000 रुपए लेने वाले खानदान इस बार 10,000 रुपए तक हासिल कर सकते हैं। ताहम ये बात वाज़ेह करना जरूरी है कि हतमी रकम की तस्दीक सरकारी नोटिफिकेशन के बाद ही मुमकिन होगी। जिम्मेदार सहाफत का तकाजा यही है कि बगैर तस्दीक कोई दावा ना किया जाए, इसलिए हम मुमकिना हद तक मुस्तनद मालूमात आप तक पहुंचा रहे हैं। जैसे ही हतमी ऐलान होगा, तफसील फौरी तौर पर आपके सामने रखी जाएगी। अहलियत के हवाले से सबसे अहम नुक्ता PMT स्कोर का है। गुज़श्ता बरस PMT स्कोर 24 या इससे कम रखने वाली खवातीन को शामिल किया गया था। इस साल भी इसी मयार को बुनियाद बनाने पर गौर किया जा रहा है। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के डेटाबेस से अहल खानदानों का इंतखाब किया जाएगा। वो अफराद जो पहले ही कफालत प्रोग्राम में शामिल हैं, इनके लिए अमल निस्बतन आसान होगा। इसके अलावा ऐसे खानदान भी शामिल किए जा सकते हैं जो बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का हिस्सा नहीं, मगर इनका डेटा मौजूद है। इससे दायरा कार को वसी करने की कोशिश की जा रही है। अदायगी के तरीकाकार में भी नुमाया तब्दीली मुतवक्के है। हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक रकम डिजिटल जराए से मुंतकिल की जाएगी। इजी पैसा, जैज कैश या दीगर मंजूर शुदा डिजिटल वॉलेट्स के जरिए अदायगी होगी। इस तरीके से आवाम को किसी दफ्तर या मरकज पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इससे वक्त की बचत होगी और इज्जत नफ्स भी बरकरार रहेगी। हुकूमत का दावा है कि इस निज़ाम में कटौती का इम्कान ना होने के बराबर होगा। ये एक मुस्बत कदम समझा जा रहा है, बशर्त ये कि
عمل درآمد درست ہو۔ رجسٹریشن کے حوالے سے عوام میں سب سے زیادہ سوالات پائے جاتے ہیں۔ اس سال بھی ایک مخصوص کوڈ کے ذریعے شناختی کارڈ نمبر بھیجنے کا طریقہ متعارف کرایا جائے گا۔ یہ کوڈ باضابطہ اعلان کے بعد جاری کیا جائے گا۔ عوام کو چاہیے کہ افواہوں پر کان نہ دھریں اور صرف سرکاری اعلان کا انتظار کریں۔ شناختی کارڈ کی درست معلومات دینا نہایت ضروری ہوگا۔ غلط یا نامکمل معلومات کی صورت میں درخواست مسترد ہو سکتی ہے، اسی لیے احتیاط کو اولین ترجیح دی جانی چاہیے۔ اب بات کرتے ہیں ان افراد کی جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے رقم نہیں لیتے۔ حکومت نے اندیا دیا ہے کہ ایسے خاندانوں کو بھی اس رمضان پیکج میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے ان کا ڈیٹا نادرا اور دیگر سرکاری ریکارڈ سے جانچا جائے گا۔ اگر وہ مقررہ معیار پر پورا اترتے ہیں تو انہیں بھی امداد ملنے کا امکان ہے۔ اس اقدام کا مقصد زیادہ سے زیادہ مستحق افراد تک رسائی حاصل کرنا ہے، تاہم حتمی فیصلہ ڈیٹا کی جانچ کے بعد ہی ہوگا، اس لیے صبر اور درست معلومات پر انحصار ضروری ہے۔ پنجاب کے حوالے سے ایک الگ اور اہم پیش رفت سامنے آ رہی ہے۔ صوبائی حکومت کی جانب سے نگہبان رمضان پیکج 2026 کی تیاریاں جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی طرف سے اشارہ دیا گیا ہے کہ اس بار بھی پیکج کو بہتر بنایا جائے گا۔ گزشتہ سال کچھ خاندانوں کو 10,000 روپے ملے تھے۔ اس بار سوال یہ ہے کہ آیا رقم میں اضافہ ہوگا یا طریقہ تبدیل کیا جائے گا۔ ممکن ہے کہ راشن اور نقد امداد دونوں کو شامل کیا جائے۔ اس حوالے سے حتمی فیصلہ جلد متوقع ہے۔ پنجاب حکومت کے پیکج میں ڈیٹا PSER سروے سے لیا جائے گا۔ وہ خاندان جن کا گھر گھر سروے ہو چکا ہے، ان کے لیے عمل نسبتاً آسان ہوگا۔ ایک نیا کوڈ جاری ہونے کے بعد شناختی کارڈ بھیج کر اہلیت چیک کی جا سکے گی۔ اگر اہل قرار پائے تو امداد براہ راست فراہم کی جائے گی۔ اس عمل میں بھی ڈیجیٹل ادائیگی کا امکان موجود ہے۔ صوبائی حکومت کا مقصد بھیڑ اور بد نظمی سے بچنا ہے، اس لیے عوام کو ہدایت ہے کہ صرف مستند ذرائع پر بھروسہ کرے۔ ایک اہم سوال یہ بھی ہے کہ اس پیکج کے لیے مرد یا عورت کون درخواست دے سکتا ہے۔ عمومی طور پر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں خواتین کو ترجیح دی جاتی ہے، تاہم رمضان پیکج میں خاندانی بنیاد پر امداد دی جاتی ہے، اس لیے شناختی کارڈ ہولڈر کا درست ہونا ضروری ہے۔ بعض صورتوں میں گھر کی خاتون کے نام پر ادائیگی کی جاتی ہے۔ یہ سب تفصیلات اعلان کے ساتھ واضح کر دی جائیں گی۔ عوام کو چاہیے کہ قیاس آرائی سے گریز کرے۔ یہ بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ ماضی میں غلط معلومات کی وجہ سے بہت سے لوگ پریشان ہوئے۔ کسی نے غلط کوڈ پر میسج بھیجا، کسی نے جعلی کالز پر یقین کیا۔ اس بار بھی ایسے عناصر سرگرم ہو سکتے ہیں۔ حکومت واضح کر چکی ہے کہ کوئی فیس یا رشوت نہیں لی جائے گی۔ اگر کوئی رقم مانگے تو فوراً محتاط ہو جائے۔ اصل معلومات صرف سرکاری چینل سے آئیں گی۔ یہی احتیاط آپ کو نقصان سے بچا سکتی ہے۔ آخر میں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اس رمضان پیکج کا مقصد وقتی سہولت کے ساتھ اعتماد بحال کرنا بھی ہے۔ اگر عوام باخبر ہوں گے تو نظام بہتر چلے گا۔ غلط معلومات نہ صرف نقصان پہنچاتی ہیں بلکہ مستحق افراد کو محروم بھی کر دیتی ہیں۔ اس لیے آگاہی اور تصدیق دونوں ضروری ہیں۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانا اسی لیے اہم ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ درست معلومات حاصل کر سکیں۔ اگر یہ معلومات فائدہ مند لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ایسی ذمہ دار اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔